अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। सियासत राउंडअप में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करेंगे एक इंटरेस्टिंग तनाज़ा जो बना हुआ है विफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान, और वो है गाड़ियों का। लेकिन इसमें हमारे जो अफसरान हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के, पुलिस के जो अफसरान हैं, उनकी जो जान है वो भी रिस्क पर लगी हुई है। गाड़ियों का ये तनाज़ा है। विफाकी हुकूमत ने कुछ जो बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भिजवाई थी, और कि वहाँ पर जो दहशतगर्दाना एक्टिविटीज़ होती हैं तो हमारे जो अफसरान हैं उनकी जान का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। लेकिन जो नए मुंतख़ब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं सुहेल आफरीदी, उन्होंने कहा कि ये गाड़ियाँ सब स्टैंडर्ड हैं, नाक़िस हैं, पुरानी हैं, इसलिए इनको विफाक को वापस करने की हिदायत उन्होंने दे दी। अब चूँकि उन्होंने जो गाड़ियाँ हैं वो वापस कर दी हैं, और ऑब्वियसली इसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी आया, और ख़ासतौर पर जो तलाल चौधरी हैं उन्होंने पीटीआई की इस अप्रोच को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी किया। अब एक नई चीज़ जो सामने आई है वो ये है कि वज़ीर आला बलूचिस्तान, उन्होंने ट्वीट किया है और उन्होंने वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ये जो बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं वो मांग ली हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वापस कर दी हैं, तो चूंकि बलूचिस्तान को भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ का सामना है, वहाँ पे भी दहशतगर्दाना जो एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, और हमें इन गाड़ियों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो ये गाड़ियाँ आप हमें दे दें। और अब जो मोहसिन नकवी हैं उन्होंने यकीन दहानी करवा दी है बलूचिस्तान को कि ये जो बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वापस की हैं, ये अब बलूचिस्तान भिजवा दी जाएंगी। ज़राए का यही कहना है कि ये जो गाड़ियाँ थी, इनका वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, उनकी सदारत एक इजलास हुआ था, उसके अंदर फैसला किया गया था, और जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के अफसरान हैं उन्होंने खुद ही ये बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ मांगी थी। तो अब जो डेवलपमेंट है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये गाड़ियाँ विफाक को वापस कर दी, और विफाक से बलूचिस्तान ने मांग ली हैं ये गाड़ियाँ, और अब ये गाड़ियाँ जाएंगी बलूचिस्तान। गाड़ियाँ तो झटपट वापस कर दी, लेकिन जो साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं अली अमीन गंडापुर, उनके जो स्पेशल असिस्टेंट्स हैं, उनके वज़रा हैं, उनके मुशरान हैं, उन्होंने अभी तक इतलात यही मिली हैं, और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भी यही चीज़ सामने आई है कि उन्होंने जो मरात हैं वो वापस नहीं की, और इन मरात में जो घर सरकारी दिए जाते हैं वो शामिल हैं, सरकारी गाड़ियां हैं वो भी शामिल हैं, और वो अभी तक उन्होंने वापस नहीं की। इनफैक्ट जो पीएस और पीआरओज हैं उनको भी अभी तक ये हिदायत नहीं की गई कि वो वापस अपने महकमों को रिपोर्ट करें। और इसके अलावा ये भी मीडिया रिपोर्ट्स में सामने आ रहा है कि जो सिक्योरिटी दी जाती है, जो वज़रा होते हैं, जो साबिक वज़रा हैं, वो भी अभी तक जो है वापस नहीं ली गई। पीटीआई की बात हो रही है, तो ऐसे में शेर अफजल मरवत वो बहुत ज़्यादा रेलिवेंट हो जाते हैं, और वो खामोश रहने वाले हैं भी नहीं। तो इस दफ़ा फिर उन्होंने एक बात की है, वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। उन्होंने कहा है कि पीटीआई के अंदर ये एक कल्चर है कि उन्होंने जो भी बात करनी हो, इवन उन्होंने पानी भी पीना हो, तो वो पहले इमरान खान से उस चीज़ की इजाज़त लेते हैं। यानी कोई भी काम करना है अगर पीटीआई में, तो उन्होंने पहले जाना है और इमरान खान से इजाज़त लेनी है। अगर उन्होंने हाँ किया तो फिर पीटीआई वालों ने वो काम करना है। साथ ही उन्होंने अली अमीन गंडापुर, उनकी तारीफ भी की है कि वो जो हैं डिसीजंस कुछ ले भी लेते थे अगर उनको फौरी कोई डिसीजंस लेने होते थे, और उसकी उन्होंने तारीफ भी की है कि वो पहले डिसीजन ले लेते थे और बाद में जाके वो इमरान खान से बता देते थे। ठीक है जी, कुछ इंटरनेशनल फ्रंट की खबरें भी आपके साथ शामिल करेंगे, लेकिन इस वक्त हम बात करेंगे इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, उनके 4th टाइम नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं। 26 नवंबर एहतजाज का ये केस है, और उन समेत जो 11 मुल्जिमान हैं वो इस केस में इन्वॉल्व हैं, और अब इस केस में पेशरफ्त ये हुई है कि अलीमा खान, उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं, क्योंकि वो मुसलसल गैर हाजिर रही हैं। अब अदालत की तरफ से हिदायत दी गई हैं, पहले भी यही थी कि उन्हें गिरफ्तार करके पेश किया जाए ताकि जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ सके। इसके अलावा वो जो मचलके जमा कराए गए थे 1-1 लाख रुपए के, वो भी जब्त करने का हुक्म दिया गया है। और जो अलीमा खान के जामिन थे उमर शरीफ, वो भी मुश्किल में फंस चुके हैं, उनको भी शोकॉज नोटिस जारी हुआ है, और उनसे 24 अक्टूबर तक जवाब इस तमाम तर सिचुएशन पर मांगा गया है। 2 नए ज़मानती बॉन्ड्स और 10-10 लाख के 2 ज़मानती मचलके भी जमा कराने की हिदायत की गई है, और साथ ही अदालत ने पुलिस पर भी बरहमी का इजहार किया है कि कह रहे हैं कि भाई वो रूपोश हैं। अगर वो रूपोश हैं तो अडयाला जेल के बाहर मीडिया टॉक्स कैसे नशर हो जाती हैं? तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अदालत की जानिब से उठाया गया है। और बाकी जब वो टॉक्स कर रही होती हैं तो वो केस में या अदालत के सामने वो किस तरह से पेश नहीं हो सकती।
خیر تھوڑی سی اب ہم بات کرتے ہیں اپنے سیکیورٹی فورسز کی. بلوچستان کا علاقہ ہے دالبندین, جہاں پر فتنہ ہندوستان کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے کامیاب کارروائی کی ہے اور 6 دہشت گرد ان کو ہلاک کر دیا گیا ہے. سیکیورٹی فورسز کی جانب سے فضائی نگرانی کے ذریعے جو ہے یہ کارروائی کی گئی ہے کامیاب, اور جس طرح سے بتایا کہ 6 جو دہشت گرد ہیں ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے. اسی طرح ایک اور جو کارروائی ہوئی ہے وہ باجوڑ میں ہوئی ہے. ایک خارجی اس میں ہلاک ہو گیا ہے اور کئی جو ہیں وہ زخمی ہیں اور زخمی حالت میں وہ وہاں سے فرار ہو گئے, اور جو علاقہ ہے اس کو کلیئر کروا لیا گیا ہے ہماری سیکیورٹی فورسز کی جانب سے. اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جب تک جو ہے دہشت گرد ان علاقوں میں موجود ہیں تب تک سیکیورٹی فورسز بہت ایکٹیولی ان کے خلاف کارروائیاں کرتی رہے گی. ایک اور خبر جو پاکستان نیوی کے حوالے سے ہے اور بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور اس کے اوپر پوری دنیا سے پاکستان کو اپریسیشن بھی مل رہی ہے, وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ پاکستان بحریہ نے بحیرہ عرب میں تقریباً $1 ارب کی جو منشیات ہیں وہ پکڑ لیا, اور صرف 48 آورز کی یہ کارروائی تھی. پاکستان نیوی نے 2 مشتبہ جو کشتیاں ہیں ان سے 2 ٹن کرسٹل, 350 کلو گرام آئس اور 50 کلو گرام کوکین برآمد کیا, اور ان کی مالیت تقریباً 97 کروڑ 24 لاکھ ڈالر بنتی ہے. اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جو کشتیاں تھیں مشتبہ کشتیاں, ان کے اوپر کوئی بھی پرچم نہیں لگا ہوا تھا, کہ ان کی شناخت نہیں ہو پا رہی تھی, اور لیکن جو ہے وہ بہت کامیاب کارروائی کی گئی ہے پاکستان نیوی کی جانب سے. اور امریکی جو سینٹرل کمانڈ ہے انہوں نے بھی پاکستان نیوی کو اس پر خراج تحسین پیش کیا ہے. پاکستان نیوی, ہمارے جو تینوں افواج ہیں, پاک فوج, پاک فضائیہ اور پاک نیوی, یہ ہمارے لیے قابل احترام بھی ہیں اور یہ ہمارا فخر بھی ہیں. اب بات کرتے ہیں سندھ میں. سندھ میں انٹرسٹنگ ایک چیز ہوئی ہے کہ سندھ حکومت کی جانب سے جو کچے کے ڈاکوؤں تھے ان کی سرنڈر پالیسی 2025 کی تقریب ہوئی ہے پولیس لائن شکارپور میں, اور جو 72 ڈاکو ہیں انہوں نے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا اور اسلحہ بھی جمع کرا دیا. اور جو اسلحہ جمع کرایا اس میں کلاشنکوف, راکٹ لانچرز اور اینٹی ایئر کرافٹ گن اور جدید جو ہتھیار ہیں وہ شامل تھے, اور ان کی تقریباً جو مالیت ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ 6 کروڑ روپے تھی. تو ایک اچھی پازیٹیو چیز بھی سامنے آئی ہے سندھ میں. اب جس طرح سے میں نے کہا تھا کہ ہم انٹرنیشنل فرنٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے, تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے ٹیلی فون کیا ہے, دیوالی کی مبارکباد دی جو انڈین پرائم منسٹر ہے نریندر مودی کو, لیکن وہ ہمیشہ پاکستان کو یاد رکھتے ہیں کیونکہ وہ پاکستان کی ایک بڑی اچھی دوستی بھی ہے پاکستان کے ساتھ, اور خاص دلچسپی بھی وہ رکھتے ہیں پاکستان کے جو معاملات ہیں اور پاکستان کی جو جڑی چیزیں ہیں ان کے حوالے سے بھی. اور اس بارے میں جو آس پڑوس ہیں اس میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے, ان کو بہت زیادہ اس میں پیڑیں بھی اٹھتی ہیں. اور اس بار جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے دوبارہ سے جو انڈین پرائم منسٹر مودی ان کو کہا ہے کہ آپ نے جنگ کی جو باتیں ہیں پاکستان کے ساتھ وہ نہیں کرنی, یعنی پاکستان کے ساتھ جنگ کا کوئی سوال پیدا نہیں ہو سکتا. اگر آپ کا کوئی ایسا ارادہ بھی ہے تو آپ اس سے باز رہیں اور مل بیٹھ کے جو حل ہے وہ نکالیں, اور تجارت کے ذریعے خاص طور پر انہوں نے کہا کہ تمام جو معاملات ہیں وہ حل ہونے چاہیے. اور دوبارہ سے انہوں نے ذکر بھی کیا ہے کہ جو پاکستان اور بھارت کی جو جنگ تھی اس کا رکوانے کا کریڈٹ ایک دفعہ پھر انہوں نے لیا ہے, جس کا انڈیا ہمیشہ جو ہے نا اس چیزوں کو مسترد کرتا رہتا ہے. یہ تھیں آج کی جو ڈیولپمنٹس تھیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی اور بھی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.